Assalamu alaikum. Welcome to my channel Learning is Journey. Myself is Arya Zohair. I am a clinical psychologist. Today we will talk about eating disorders. Today's lecture is very important and very interesting, so keep connecting and watch it till end. Let's start our lecture. First of all, we will discuss about eating disorder. Eating disorder होता क्या है? Eating disorder is abnormal pattern of eating behavior. यानी कि जो आपके ईटिंग पैटर्न्स होते हैं इनमें abnormally चेंज आ जाता है, या आप बहुत ज़्यादा खाने लग जाते हैं या फिर आप बिल्कुल खाना पीना छोड़ देते हैं, राइट? अकॉर्डिंग टू DSM-5 देयर आर 5 मेजर टाइप्स ऑफ ईटिंग डिसऑर्डर. ईटिंग डिसऑर्डर्स की 5 मेजर टाइप्स होती हैं, वो कौन कौन सी हम देख लेते हैं. सबसे पहले आ जाता है एनोरेक्सिया नर्वसा, सेकंड पे बुलिमिया नर्वसा, बिंज ईटिंग डिसऑर्डर, रूमिनेशन डिसऑर्डर, अवॉइडेंट रिस्ट्रिक्टिव फूड इंटेक डिसऑर्डर जिसे ARFID कहा जाता है, एंड पाइका डिसऑर्डर. नाउ वी विल डिस्कस देम वन बाय वन. आज हम ईटिंग डिसऑर्डर्स की फर्स्ट 2 टाइप्स को कवर कर लेंगे और बाकी की टाइप्स को इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे. सबसे पहले हम बात करते हैं एनोरेक्सिया नर्वसा की. एनोरेक्सिया मीन होता है लैक ऑफ हंगर, नर्वसा कहते हैं डिसऑर्डर को. एनोरेक्सिया नर्वसा में पर्सन खुद को ओवरवेट महसूस करता है, ओवरवेट कंसीडर करता है और वो डेली बेसिस पे कॉन्स्टेंटली अपने वेट को मॉनिटर करता रहता है. उसको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा मोटा हो रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि वो बहुत ज़्यादा थिन होता है, लेकिन उसको ये वहम हो जाता है कि मैं बहुत ज़्यादा मोटा दिख रहा हूँ या दिखाई दे रहा हूँ. अगर हम डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया की बात करें तो इसकी मेन 3 करेक्टरिस्टिक्स होती हैं. अगर ये किसी भी पर्सन में पाई जाए तो इट विल बी कंसिडर्ड ईटिंग डिसऑर्डर. एनोरेक्सिया नर्वसा में जो 3 करेक्टरिस्टिक पाई जाती हैं उनमें सबसे पहले आ जाता है जो पर्सन एनोरेक्सिया नर्वसा का पेशेंट होता है वो ऐसा फूड यूज़ नहीं करता है कभी भी जो बहुत ज़्यादा कैलोरीज वाला हो, ठीक है, या फिर उसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी इनटेक हो और या उसके खाने से उनका वेट जो है वो बढ़ने का खतरा हो. ओके. और सेकंड में आ जाता है कि ऐसे पर्सनस में इंटेंस फियर पाया जाता है कि मोटे हो रहे हैं और वो ऐसे बिहेवियर्स को अडॉप्ट करते हैं जो उनका वज़न को वेट को बढ़ने ना दे, बढ़ने से रोके. थर्ड इसकी करेक्टरिस्टिक्स आ जाती है ऐसे पर्सन अपनी बॉडी शेप को और बॉडी अपीयरेंस को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं और वो हद से ज़्यादा इसके बारे में परेशान रहते हैं कि मैं जो है मोटा कभी ना दिखूं. उनके बॉडी में ये बना होता है कि मैं मोटा दिख रहा हूँ, हालांकि वो एक्चुअल में मोटे होते नहीं हैं, एक्स्ट्रा थिन होते हैं. एनोरेक्सिया नर्वसा की फर्दर 2 टाइप्स होती हैं. फर्स्ट में आ जाता है रिस्ट्रिक्टिंग टाइप, सेकंड है बिंज ईटिंग पर्जिंग टाइप. पहले हम बात कर लेते हैं रिस्ट्रिक्टिंग टाइप की. इस टाइप में पर्सन वेट गेन से बचने के लिए या तो एक्सेसिव एक्सरसाइज करने लग जाता है या फिर डाइटिंग पे चला जाता है या फिर फास्टिंग पे चला जाता है, यानी कि सारा दिन अगर उसने एक टाइम खा लिया तो बाकी जो पूरा दिन है उसने भूखा गुजार देना है. इस टाइप में पर्सन अपने वेट को बढ़ने से बचाने के लिए अनहेल्दी पर्जिंग बिहेवियर्स यूज़ नहीं करता. इट्स मीन कि वो सेल्फ इंड्यूस वॉमिट नहीं करता, लैक्सेटिव यूज़ नहीं करता और इस तरह की अनहेल्दी वेज जो होते हैं पर्जिंग के वो यूज़ नहीं करता. इसमें सिर्फ ये होता है कि ये एक्सेसिव एक्सरसाइज पे चले जाते हैं या डाइटिंग करते हैं या फास्टिंग करते हैं. और अगर ये सूरत हाल जो है वो लास्ट 3 मंथ से हो तो फिर इट विल बी कंसिडर्ड दिस टाइप ऑफ एनोरेक्सिया नर्वसा. अब हम बात करते हैं एनोरेक्सिया नर्वसा की सेकंड टाइप पे, जिसको कहते हैं बिंज ईटिंग पर्जिंग टाइप. बिंज ईटिंग पर्जिंग टाइप में बिहेवियर जो होता है पर्सन का वो इस तरह का होता है, एबनॉर्मली होता है. ऐसा होता है कि वो खा तो लेता है, कैलोरीज गेन कर लेता है, लेकिन जब उसे खौफ होता है कि ये मेरा वेट इससे गेन हो जाएगा तो वो इस तरह के बिहेवियर्स, अनहेल्दी बिहेवियर्स यूज़ करता है. यानी कि जैसे सेल्फ इंड्यूस वॉमिट हो गया, गले में उंगली डाल के वॉमिट कर देना, ठीक है, लैक्सेटिव यूज़ करना और डायूरेटिक्स यूज़ करना. तो इनका इस्तेमाल वो ज़्यादा करने लग जाता है. वो किस लिए करता है कि उसका जो आइडियल वेट है, जो थिनिंग आइडियल इमेज जो उसका होता है वो बरकरार रहे, वो मेंटेन रखने के लिए वो इस तरह के बिहेवियर जो है वो अडॉप्ट कर लेता है. अगर ये सारी सूरत हाल 3 मंथ्स के लिए पर्सन में पाई जाए तो इसका मतलब है कि इट्स मीन पर्सन हैज़ एनोरेक्सिया नर्वसा. अगर हम ओवरऑल एनोरेक्सिया नर्वसा की कैरेक्टरिस्टिक्स पे बात करें तो उसमें जो खासियत इस पेशेंट में पाई जाती हैं उसमें ये होगा कि वो एक्सट्रीम थिन होंगे,
ٹھیک ہے. نارمل باڈی ویٹ کو مینٹین رکھنے کے لیے وہ راضی ہی نہیں ہوتے، ولنگ ہی نہیں ہوتے. ان کو ہر وقت یہی لگتا رہتا ہے کہ وہ موٹے دکھائی دے رہے ہیں. حد سے زیادہ خوفزدہ ہونا کہ ان کا ویٹ جو ہے وہ گین ہو جائے گا. اپنے کھانے پینے کی عادات کو بہت محدود کر دیتے ہیں اور یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے کہ ان کا نارمل ویٹ سے بھی کم ویٹ ہے ان کا. وہ اپنے آپ کو موٹا ہی سمجھتے رہتے ہیں. انوریکسیا نروسا کے پیشنٹس کی اگر ہم بات کریں تو ان میں جو فزیکل سمٹمز پائے جاتے ہیں ان میں آ جاتا ہے کہ ان کی بونس بہت زیادہ ویک ہوتی ہیں. ان میں آسٹیوپروسس بہت کامن پایا جاتا ہے. ان کے نیلز اور جو ہیئر ہوتے ہیں وہ بھربھرے ہونے لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. فوڈ کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے ان کی جو اسکن ہوتی ہے وہ یلوش ہو جاتی ہے. خون کی کمی ہو جاتی ہے. ان میں سارا دن یہ تھکان محسوس کرتے رہتے ہیں، ایکٹیو نہیں رہتے. انوریکسیا نروسا کی وجہ سے کئی دوسرے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں، نفسیاتی مسائل. فار ایگزامپل ڈپریشن ہو سکتا ہے ان کو، او سی ڈی ہوتا ہے. او سی ڈی خفت ہوتا ہے کہ ان کا ویٹ جو ہے بڑھ نہ جائے. فوبیا ہو سکتا ہے اور یہ ڈرگس اور الکوہلزم کی طرف بھی جا سکتے ہیں. پہ بات کر لیتے ہیں انوریکسیا نروسا کے بعد جو بات کرتے ہیں ہم بولیمیا نروسا کی. یہ ایک سیریس لائف تھریٹننگ ڈس آرڈر ہے. اس میں پرسن کھانے کی مقدار زیادہ کھا لیتا ہے، اسے اپنے کھانے پینے پہ عادات پہ کنٹرول نہیں رہتا، اوور ایٹنگ وہ کر لیتا ہے اور عام طور پر یہ چھپ چھپ کے کھاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جب وہ کھا لیتا ہے تو اس کو گلٹ فیل ہوتا ہے کہ اس کا جو باڈی امیج ہے وہ تو خراب ہو جائے گا. وہ تھن دکھائی دینے کی بجائے موٹا دکھائی دے گا. یہ لوگ بھی اپنی باڈی امیج کے بارے میں کانشیس ہوتے ہیں. پھر باڈی امیج کو برقرار رکھنے کے لیے وہ پھر انہیلدی ویز یوز کرتے ہیں کیلوریز کو ریڈیوس کرنے کے لیے. انڈیوس وامٹ، فار ایگزامپل وہ گلے میں انگلی ڈال کے الٹی کرتے رہیں گے، بار بار کھا لیں گے اور ہر دفعہ پھر اس طرح سے کریں گے، لیگزیٹو یوز کریں گے. تو اس طرح کے بیہیویئر وہ اڈاپٹ کر لیتے ہیں. ڈائگنوسٹک کرائٹیریا کی بات کریں تو پرسن کسی بھی کھانے کے 2 گھنٹے بعد دوبارہ سے کھانا کھا لیتا ہے. ٹھیک ہے. کھاتے ہوئے وہ خود پر کنٹرول نہیں رکھ سکتا، کھانے سے ہاتھ نہیں روک سکتا. زیادہ کھانے کی وجہ سے جو اسے گلٹ محسوس ہوتا ہے تو اسے کمپنسیٹری بیہیویئر جو ہے وہ یوز کرتا ہے، ایک انہیلدی ویز یوز کرتا ہے کہ جس سے اس کی کیلریز اور کھانا وغیرہ جو ہے وہ ضائع ہو جائے. کمپنسیٹری بیہیویئر پہ بات کریں تو وہ یوزز آف لیگزیٹو بہت زیادہ کرنے لگ جائے گا، انڈیوس وامٹ کرے گا، حد سے زیادہ ایکسرسائز کرنے لگ جائے گا، یا پھر اس کو گلٹ اتنا ہوگا کہ میں نے زیادہ کھا لیا تو وہ اگلے دن جو ہے وہ سارا دن بھوکھا رہے گا، کھائے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے. اگر بنج ایٹنگ جس کو بہت زیادہ کھانا کہتے ہیں اور پھر کمپنسیٹری بیہیویئر دونوں اگر ہفتے میں ایک دفعہ یعنی ونس اے ویک 3 منتھس کے لیے پائے جائیں، کانسٹنٹلی پائے جائیں پرسن میں، تو اٹ ول بی کنسیڈرڈ بولیمیا نروسا. بولیمیا نروسا کے فزیکل سمٹمس کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ میں یہ سمٹمس بہت زیادہ سیویئر پائے جاتے ہیں، سیریس قسم کے ہو سکتے ہیں، جیسے گلے میں مرچیں لگنا، سوجن کا ہو جانا، بار بار وامٹ کرنے کی وجہ سے ان کا جو گلا ہے وہ اس میں مسئلہ ہو جاتا ہے، سوجن آ جاتی ہے. ان کے ٹیتھ خراب ہو سکتے ہیں. جو اسٹمک میں جو ایسڈ ہوتا ہے وہ بار بار وامٹ کے ذریعے جب باہر آتا ہے تو ان کے دانت جو ہے وہ خراب ہو سکتے ہیں اس سے. ٹھیک ہے. لیگزیٹو یوز کرنے کی وجہ سے ان کو گیسٹرو کا پرابلم ہو سکتا ہے، ان کو انتڑیوں وغیرہ کا پرابلم ہو سکتا ہے، یعنی ڈائریا وغیرہ کا پرابلم ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اس کے فزیکل سمٹمس میں آ جائے تو بار بار وامٹ کرنے کی وجہ سے ان میں ڈی ہائیڈریشن بھی ہو سکتی ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا. باقی کی ایٹنگ ڈس آرڈرز کی ٹائپس کو ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کور کر لیں گے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے. آپ کی لائکنگ کا، آپ کے پسند کرنے کا، ویوز کا بہت زیادہ تھینکس. کیپ کنیکٹنگ ٹو مائی چینل لرننگ از جرنی. ناؤ اللہ حافظ.